अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अम्मा बाद वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सब्र से रिलेटेड ही हदीस है जो कि मैं आज बयान करूँगी। ये हदीस थोड़ी सी तवील तो है, लेकिन इससे बहुत जो है वो सबक हासिल होते हैं और ये कि जज्बा ईमानी जो है वो भी बहुत बढ़ता है। तो ये है कि आप लोग ज़रूर इस हदीस को पूरी सुने, अगरचे तवील है। तो शुरू करती हूँ। हदीस है हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले लोगों में एक बादशाह था और उसका मुशीर एक जादूगर था। जब जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा, बेशक मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ, एक लड़का मेरे सुपुर्द कर ताकि मैं इसे ये जादू का इल्म सिखा दूँ। चुनांचा बादशाह ने एक लड़का उसकी तरफ भेजना शुरू कर दिया जिसको वह जादू सिखाता। उसके रास्ते में एक पादरी का भी ठिकाना था। वो लड़का जब भी जादूगर के पास गया तो रास्ते में पादरी के पास भी थोड़ी देर के लिए बैठा। उस लड़के ने उसकी बातें सुनी तो उसे अच्छी लगी। चुनांचा वो जब भी जादूगर के पास जाता तो गुज़रते हुए राहिब पादरी के पास भी बैठ जाता। जब वो जादूगर के पास आता तो देर से आने की वजह से जादूगर उसे मारता। उसने राहिब को बताया तो राहिब ने इसे कहा, जब तुम्हें जादूगर से मार का डर हो तो ये कह दिया करो कि मुझे मेरे घर वालों ने रोक लिया था, और जब घर वालों से डर हो तो कह दिया करो कि जादूगर ने मुझे रोक लिया था। चुनांचा इसी तरह दिन गुजरते रहे कि एक दिन लड़के ने अपने रास्ते में एक बहुत बड़ा जानवर देखा जिसने लोगों का रास्ता रोक रखा था। लड़के ने दिल में कहा, आज पता चल जाएगा कि जादूगर अफसल है या राहिब। उसने एक पत्थर पकड़कर कहा, ए अल्लाह, अगर राहिब का मामला तेरे नज़दीक जादूगर के मामले से ज़्यादा पसंदीदा है तो इस जानवर को इस पत्थर के ज़रिए से मार दे ताकि रास्ता खुल जाए और लोग गुजर जाएं। चुनांचा ये दुआ करके उसने पत्थर उस जानवर को मारा जिससे वो हलाक हो गया और लोग गुजर गए। वो लड़का राहिब के पास आया और उसे ये वाक़या बताया। राहिब ने उसे कहा, बेटे, आज तुम मुझसे अफजल हो, तुम्हारा मामला जहाँ तक पहुँच गया है मैं वो देख रहा हूँ और अनकरीब तुम आजमाइश में डाले जाओगे। लिहाजा जब आजमाइश का ये मरहला आए तो तुम मेरे बारे में लोगों को मत बतलाना। और ये लड़का मादरजाद अंधे और कोढ़ी को अल्लाह के हुक्म से दुरुस्त कर देता था और दीगर तमाम बीमारियों का इलाज करता। बादशाह का एक दरबारी यानी कि जो उसके हमनशीन था उसका अंधा हो गया। उसने जब सुना तो वो बहुत से हदिये लेकर लड़के के पास आया और उससे कहा, अगर तुम मुझे ठीक कर दो तो ये सारे हदिये जो यहाँ मैं साथ लाया हूँ तुम्हारे हैं। लड़के ने कहा, मैं किसी को शिफा नहीं देता, शिफा सिर्फ़ अल्लाह देता है। अगर तुम अल्लाह पर ईमान ले आओ तो मैं अल्लाह से दुआ करूँगा तो वो तुम्हें शिफा अता फरमा देगा। चुनांचा वो अल्लाह पर ईमान ले आया और अल्लाह ने उसे शिफा अता फरमा दी। वो ठीक होने के बाद बादशाह के पास आया और उसके पास इस तरह बैठ गया जैसे वो बैठा करता था। बादशाह ने उससे पूछा, तेरी बीनाई किसने बहाल कर दी? उसने कहा, मेरे रब ने। बादशाह ने कहा, क्या मेरे अलावा तेरा कोई और रब है? उसने कहा, मेरा और तेरा रब सिर्फ़ एक अल्लाह है। बादशाह ने उसे गिरफ़्तार कर लिया और उसको सज़ा देता रहा हत्ता कि उसने लड़के का पता बता दिया। चुनांचा लड़के को बादशाह की खिदमत में लाया गया। बादशाह ने उससे कहा, बेटा, तेरे जादू का कमाल इस हद तक पहुंच गया है कि तू मादरजाद अंधे और कोढ़ी को दुरुस्त कर देता है और भी फ़लाँ फ़लाँ काम कर लेता है। लड़के ने कहा, मैं किसी को शिफा नहीं देता, शिफा देने वाला सिर्फ़ अल्लाह है। बादशाह ने उसे भी गिरफ़्तार कर लिया और उसे सज़ा देता रहा हत्ता कि उसने राहिब का पता बता दिया। चुनांचा राहिब को पेश किया गया। राहिब से कहा गया, तुम अपने दीन से फिर जाओ। उसने इनकार कर दिया। तो बादशाह ने आरा मंगवाया और उस आरे को उसके सर के ऐन दरमियान रख दिया गया और उसके सर को चीर दिया, यहाँ तक कि उसके सर के दो हिस्से हो गए। फिर बादशाह ने हमनशीन यानी दरबारी को उसके लाया गया और उससे कहा गया, अपने दीन से फिर जा। उसने भी इनकार कर दिया। चुनांचा आरा उसके सर के मांग वाले मुकाम में यानी दरमियान में रखा गया और उसके सर को चीर दिया, जिससे उसके सर के भी 2 टुकड़े हो गए। फिर लड़के को लाया गया। उससे कहा गया कि अपने दीन से फिर जा। उसने इनकार कर दिया।
بادشاہ نے اسے اپنے چند خاص آدمیوں کے سپرد کیا اور کہا کہ اسے فلاں فلاں پہاڑ پر لے جاؤ، اس پر اسے چڑھاؤ، جب تم اس کی چوٹی پر پہنچ جاؤ تو اس سے اس کے دین کے متعلق پوچھو، اگر یہ اپنے دین سے پھر جائے تو ٹھیک، ورنہ اسے وہاں سے نیچے پھینک دو۔ چنانچہ وہ اسے لے گئے اور اسے پہاڑ پر لے کر چڑھے تو لڑکے نے دعا کی، اے اللہ تو ان کے مقابلے میں جیسے تو چاہے مجھے کافی ہو جا۔ چنانچہ پہاڑ لرزا جس سے سب نیچے گر گئے۔ لڑکا بادشاہ کے پاس آ گیا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا، تیرے ساتھیوں نے کیا کیا؟ یعنی کیا انہوں نے تجھے پہاڑ کی چوٹی سے نہیں گرایا؟ لڑکے نے کہا، ان کے مقابلے میں اللہ مجھے کافی ہو گیا۔ بادشاہ نے اسے پھر اپنے چند خاص آدمیوں کے سپرد کیا اور ان سے کہا، اسے لے جاؤ اور کشتی میں سوار کرو اور سمندر کے درمیان لے جا کر اس سے پوچھو، اگر یہ اپنے دین سے پھر جائے تو ٹھیک، ورنہ اسے سمندر میں پھینک دو۔ چنانچہ وہ اسے لے گئے۔ اس نے کشتی میں بیٹھ کر دعا کی، اے اللہ اس کے مقابلے میں جیسے تو چاہے مجھے کافی ہو جا۔ چنانچہ کشتی الٹ گئی اور وہ سب پانی میں ڈوب گئے۔ یہ لڑکا پھر بادشاہ کے پاس آ گیا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا، تیرے ساتھیوں نے کیا کیا؟ یعنی انہوں نے تجھے سمندر میں نہیں پھینکا؟ لڑکے نے کہا، اللہ تعالیٰ ان کے مقابلے میں مجھے کافی ہو گیا۔ پھر لڑکے نے بادشاہ سے کہا، تو مجھے اس وقت تک قتل نہیں کر سکتا جب تک کہ تو وہ طریقہ اختیار نہ کرے جو میں تجھے بتاؤں۔ بادشاہ نے کہا، وہ کیا ہے؟ اس نے کہا، تو ایک کھلے میدان میں لوگوں کو جمع کر اور مجھے سولی دینے کے لیے ایک تنے پر چڑھا، پھر میرے ترکش سے ایک تیر لے کر اس کمان کے چلے پر رکھ اور پھر یہ الفاظ، بسم اللہ رب الغلام، اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا غلام ہے، پڑھ کر مجھے تیر مار۔ جب تو ایسا کرے گا تو مجھے قتل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ چنانچہ بادشاہ نے لوگوں کو ایک میدان میں جمع کیا، اسے سولی دینے کے لیے لکڑی کے ایک تنے پر چڑھا دیا، پھر اس کے ترکش سے ایک تیر لے کر اسے کمان کے چلے پر رکھا اور کہا، بسم اللہ رب الغلام، تو اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے، اور تیر پھینکا۔ تیر اس کی کنپٹی پر لگا، لڑکے نے اپنا ہاتھ اپنی کنپٹی پر رکھا اور مر گیا۔ لوگ یہ ماجرا دیکھ کر رب کائنات کی حقیقت اور الہ واحد کی توحید سمجھ گئے اور بے اختیار پکار اٹھے، ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے۔ لوگوں نے بادشاہ سے کہا، آپ جس چیز سے ڈرتے تھے اللہ کی قسم وہی ہوا اور آپ کا خطرہ سامنے آ گیا۔ سب لوگ اللہ پر ایمان لے آئے ہیں۔ چنانچہ اس نے حکم دیا کہ سڑکوں کے ناکوں پر خندقیں کھودی جائیں، تو وہ کھودی گئیں اور ان میں آگ بھڑکا دی گئی۔ بادشاہ نے حکم دیا، جو اپنے دین سے نہ پھرے اسے اس آگ میں جھونک دو، یا اس سے کہا جائے آگ میں داخل ہو جا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، حتیٰ کہ ایک عورت آئی جس کے ساتھ بچہ تھا، وہ آگ میں گرنے سے جھجکی تو اس کو بچے نے کہا، اماں صبر کر، یقیناً تو حق پر ہے۔ مسلم کی روایت ہے زہد و رفاق سے، باب قصۃ اصحاب الاخدود و ساحر و راہب و غلام، اور حدیث نمبر ہے 3005۔ تو اس حدیث میں سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ دین کی راہ میں جو بھی مشکلات آئیں انہیں صبر و عزیمت سے برداشت کیا جائے، اور دین کی مصلحت کا تقاضا ہو تو جان تک قربان کر دی جائے۔ اولیاء اللہ کی کرامات برحق ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی حکمت و مشیت جب اس کے مقتضی ہوتی ہے اور وہ انہیں اپنے بندوں کے ہاتھوں سے ظاہر کرواتا ہے، یعنی جب اللہ چاہتا ہے تو کرامات ان سے ظاہر کرواتا ہے۔ قرآن کریم کی صداقت کا اظہار کہ اس نے اصحاب الاخدود جیسے نہایت محتمم بشان تاریخی واقعات کو بیان فرمایا، جن پر لیل و نہار کی دبیز تہیں چڑھ پڑ چکی تھیں اور زمانہ انہیں فراموش کر چکا تھا۔ حدیث کے بغیر قرآن کی تفسیر و توضیح ممکن نہیں۔ اگر حدیث میں کھائی والوں کا یہ واقعہ بیان نہ ہوتا تو اصحاب الاخدود کی صحیح حقیقت سے آگاہی ممکن نہ ہوتی۔ تو اور یہی چیز جو ہے وہ داعیان حق کے لیے اس قسم کے واقعات استقامت کا باعث ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین پر قائم و دائم رکھے۔ اس کے لیے ہمیں اپنی جان تک قربان کرنی پڑے تو ہم اس میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہ کریں، یہی صبر و برداشت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو کے ایمان کو تازہ رکھے اور اس کو بڑھاتا رہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔